यीशु के अजीम और कुदरत वाले नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं मिसेज़ अक़दस सलामत रेमा बाइबल कॉलेज में एज ए वाइस प्रिंसिपल खिदमात सर अंजाम दे रही हूँ और इसके साथ साथ 6 माह पहले खुदावन की दी हुई रोया के मुताबिक और उसके नबूवती कलाम के मुताबिक डेबराज रिवाइवल मिशन ऑफ पाकिस्तान की मैं चेयरमैन हूँ। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आए आज हम अपने इस सिलसिले की तरफ बढ़ते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के सलीब पर बोले हुए 7 कलमात का सिलसिला है। पहले 2 कलमों के बारे में आप सीख चुके हैं। आज हम तीसरे कलमे के बारे में सीखेंगे, देखेंगे कि तीसरा कलमा क्या है और इसमें हमारे खुदावंद यीशु मसीह हमें क्या सिखाना चाह रहे हैं, उनके कहने का पीछे क्या मकसद है। तीसरा कलमा जिसे मोहब्बत का कलमा भी कहते हैं, लेकिन इसके अंदर इंसानी जिम्मेदारियों को निभाने का एक बहुत बड़ा पैगाम है। आइए मेरे साथ मिलकर निकाले यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 19वां बाब और उसकी 26वीं और 27वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त से वह शागिर्द उसे अपने घर ले गया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी माँ और अपने चहेते शागिर्द के बारे में अहम जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए सलीब पर से एक अहम उसने बयान दिया और जिसे पूरी वफादारी के साथ, पूरी ताबेदारी के साथ जिसे पूरा भी किया गया, जिसे निभाया भी गया। जिस वक्त खुदावंद यीशु मसीह ने ये कलमा अपने दहने मुबारक से बोला, वो नहायत तकलीफ़ का वो टाइम था। वो उसका जो खून है वो बहुत ज़्यादा बह चुका है और पानी की कमी उसे बहुत ज़्यादा हो चुकी है। हम इस कलमे के सियाको सबाक पे हम गौर करेंगे और 2 बातों पे हम आज गौर करेंगे टाइम को मलहूज़े खातिर रखते हुए। नंबर 1 है सलीब के मुतालिक जो पेशन गोइयाँ हैं और दूसरे नंबर पे सलीब के पास हुए वाक़यात। नंबर 1 पे हम देखेंगे सलीब से मुतालिक जो पेशन गोइयाँ की गईं। सबसे पहले अहद अतीक में हम देखते हैं कि मूसा ने पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत में जो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में बात कही कि सांप की नस्ल इसकी एड़ी को काटेगी। जब खुदा सांप से मुखातिब हुआ तो खुदा ने कहा कि चूंकि तूने ये किया है, इसलिए मैं तेरे और औरत के दरमियान, तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पे काटेगा। ये सांप की नस्ल जो है, ये वो लोग हैं और ये वो हुक्मरान हैं जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चलते और जो इब्लीसी तासीरों के ज़ेर असर हैं। ज़बूर 22 उसकी पहली 18 आयात में खुदावंद का बंदा दाऊद बड़े क्लियरली खुदावंद की इन मुसीबतों का वहाँ पे जिक्र कर रहा है। और फिर हम देखते हैं यसाया 52 बाब की 13वीं और 14वीं आयत और फिर आगे पूरे का पूरा जो 53 बाब है वो खुदावंद की क्रूसिफिकेशन, उसके दुखों का बहुत खूबसूरत आयनादार है। वो बड़ी खूबसूरत तस्वीर जो है और मुकम्मल तस्वीर यसाया 53 बाब खुदावंद यीशु मसीह के दुखों की, उसकी क्रूसिफिकेशन की, उसको जो कोड़े लगाए गए, जो कांटों का ताज उसे पहनाया गया, इन सब की वो मंजर कशी बड़ी खूबसूरती से वो कर रहा है। और अगर हम अहद जदीद में आए, नए अहदनामा में आए, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि शमौन रास्तबाज जो था, जब खुदावंद यीशु मसीह 40 दिन के हो गए तो उसके वालिदैन
شریعت کے مطابق 2 قمریوں کے ساتھ اسے ہیکل میں لے کے گئے، اور جب وہ وہاں داخل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے شمعون بزرگ انہیں ملتا ہے اور بچہ ان سے لے کے اور خداوند کا شکر ادا کرتا ہے، اور خداوند کے بارے میں اور مریم کے بارے میں وہ پیشن گوئی کرتا ہے، اور مریم کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ خود تیری جان تلوار سے چھن جائے گی۔ یسوع کی ماں مریم دوسری عورتوں کے ساتھ صلیب کے پاس وہ کھڑی ہے، اور اپنے لختے جگر کو دیکھ دیکھ کر وہ کس قدر دکھ، غم اور درد میں مبتلا ہے، جس کو اس نے اپنا دودھ پلایا، جس کو وہ گود میں لے کے ان ساری باتوں کو سوچتی تھی، اس سارے مقصد کو وہ سوچتی تھی۔ جو کچھ اس کے بیٹے کے ساتھ ہو رہا تھا، جو کچھ ہوا تھا، اس نے بالکل بھی ریئیکٹ نہیں کیا، سوائے رونے کے، آنسو بہانے کے، لیکن وہ بھی خاموشی کے ساتھ۔ اس نے چیخا نہیں، اس نے واویلا نہیں کیا، وہ کسی کے پاؤں نہیں پڑی کہ میرے بیٹے کو اس طرح مت مارو، میرے بیٹے کے ساتھ یہ سلوک نہ کرو۔ اس نے کچھ نہیں کیا، اس نے ایسی کوئی درخواست کسی سے نہیں کی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ وجہ جانتی تھی، وہ اپنے بیٹے کے دنیا میں آنے کے مقصد کو، اس کے مشن کو جانتی تھی۔ تو یوسف کے پاس جب جبرائیل فرشتہ آتا ہے، کیونکہ یوسف کو جب یہ پتہ چلا اور وہ اسے چھوڑ دینے کا ارادہ کر رہا تھا، لیکن جبرائیل جب اس کے پاس آیا تو اس نے کہا کہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی طرف سے ہے، دیکھ وہ بیٹا جنے گی اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد کے شہر میں جب گڈریے رات کو باہر اپنے بھیڑوں کی نگہبانی کر رہے تھے تو یکا یک آسمان سے فرشتوں کی ایک گروہ یہ کہتی ہوئی وہاں پہ نازل ہوئی، وہاں پہ وہ نمودار ہوئی، اور جب وہ گڈریے بہت ڈر گئے تو فرشتوں نے انہیں کیا کہا؟ ڈرو مت، کیونکہ تمہارے لیے ایک بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ اور جو انہوں نے بشارت دی وہ کس لفظ میں ہے؟ منجی میں، نجات دینے والے میں۔ ان کو بھی جو بات کہی گئی، جو خوشخبری دی گئی، وہ نجات دہندہ کی بات کی گئی۔ تو نجات کا کام اتنا آسان نہیں تھا، کیونکہ شریعت صاف صاف بیان کرتی ہے کہ دانت کے بدلے دانت، آنکھ کے بدلے آنکھ اور کان کے بدلے کان۔ اسی طرح پھر انسان کے بدلے بھی تو انسان ہی ہونا تھا، اور بنی اسرائیل قوم مدتوں سے اس نجات دہندہ کی منتظر تھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں جب مجوسی آئے تو اپنے ساتھ مر بھی لے کے آئے، جہاں وہ سونا لائے، وہ لبان لائے، وہ مر بھی لائے، اور مر موت کو ظاہر کرتا ہے اور دکھوں کو ظاہر کرتا ہے۔ اب شمعون بزرگ نے بھی مریم سے کہا کہ خود تیری اپنی جان بھی تلوار سے چھن جائے گی، اور پھر سب سے بڑھ کر خداوند یسوع مسیح نے متی کی انجیل میں اپنی موت کا، اپنے دکھوں کا، اپنے پکڑوائے جانے کا، اپنے جو اسے پیٹا جانا تھا، ان سب باتوں کا اس نے ذکر کیا تھا۔ اس کے شاگرد اس بات کو جانتے تھے، لہٰذا اس سارے منظر میں وہ رو رہی ہے، وہ اندر سے درد سے بھری ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب گڈریے مریم کے پاس آئے، بچے کو دیکھنے آئے، اور وہاں وہ خداوند کے بچے کو دیکھ کے خداوند کی حمد کرتے ہوئے باہر چلے گئے، تو کیا انہوں نے مریم اور یوسف کو یہ نہیں بتایا ہوگا کہ ہم کس طور سے آئے ہیں، ہم کس طرح آئے ہیں؟ ہمیں فرشتوں نے یہ خوشخبری دی ہے کہ
तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, हम निजात दहिंदा को देखने आए हैं। और वहाँ उसके बाद लिखा हुआ है कि मरियम इन सब बातों को अपने दिल में रख के सोचती रही। वो उस बच्चे के दुनिया में आने के मकसद को सोचती रही। वो जहाँ उसने प्रेगनेंसी को कबूल किया था कि मैं कुंवारी हूँ और माशरा मेरे बारे में कैसी बातें सोचेगा, तो वो लाजमी यसु के गोद में आने के बाद जो जो कुछ उसके बारे में पेशन गोइयाँ हुई थी, उन सारे हालात को, उन सारे दुखों को वो जानती थी। उसने भी यशायाह 53 पढ़ा हुआ था, उसने भी पैदाइश की 3 बाब की 15वीं आयत को पढ़ा हुआ था, इसलिए उसने किसी से कोई शिकवा नहीं किया। आज हम देखते हैं कि जब रोज़ों के दिन होते हैं, जब लोग प्रोग्राम करवाते हैं, लोग अजीब किस्म के गीत लोगों ने लिखे हैं और उन्हें गाते हैं बड़े जज्बाती से। हौली हौली किले लावें किले लान वालिया, समझ नहीं आती। फिर मेरे पुत्र ने तेरा की गुनाह कीता सी जे तू जड़ा तू उन्होंने फड़िया है। ये थियोलॉजी के बिल्कुल खिलाफ है, ये खुदा के मंसूबे के ये गीत खिलाफ हैं, ये शायरी ठीक नहीं है। ऐसी बातें मरियम कर सकती थी, लेकिन मेरा ईमान है कि मरियम ने ऐसी बातें नहीं की, क्योंकि वो खुदा के इरादा को जानती थी, अपने बेटे के दुनिया में आने के मिशन को वो जानती थी, वो उसके मकसद को जानती थी। इसलिए उसने, अगर उसके बेटे ने अपने मुंह से अपने सिताने वालों को कोई बात नहीं की, तो माँ ने भी कोई बात नहीं की, क्योंकि वो जानती थी कि अगर ये सब कुछ नहीं करता, ये नहीं सहता, तो दुनिया की निजात का काम भी वजूद में नहीं आए। इसलिए वो खामोश थी। आज ज़रूरत है कि हम भी जो खुदा से आसमान से असाइनमेंट लेके दुनिया में आए हैं, हमने भी यसु की तरह अपने अपने हिस्से का काम करना है और उस असाइनमेंट को हमने कंप्लीट करना है। और उसको करने के लिए हमने भी दुख सहने हैं। हमारी ज़िंदगी में खुदावंद ऊंचे नीचे हालात को, अप्स एंड डाउन्स को आने देगा। और दूसरे तिमोथियुस के 3 बाब की 12वीं आयत में लिखा है कि जितने दीनदारी की ज़िंदगी गुजारना चाहेंगे वो सब सताए जाएंगे, जितने खुदावंद के लिए काम करना चाहेंगे वो सताए जाएंगे। इसलिए जैसे मरियम मुत्तफिक थी, जैसे खुदावंद यीशु मसीह मुत्तफिक थे, उसी तरह हमें भी खुदा के कामों के साथ मुत्तफिक होने की ज़रूरत है। हम देखते हैं मरियम वहीं खड़ी है, उसके साथ की औरतें खड़ी हैं, यूहन्ना वहाँ पे खड़ा है, लेकिन बेवफा शागिर्द बाकी के जो हैं वो सब छोड़ के जा चुके हैं। इवन के पतरस, जिसने कहा था कि ये सब खा तुझे छोड़ जाए, मैं हरगिज़ तुझे ना छोड़ूंगा। अच्छा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में साथ खड़ा रहता है। लेकिन हम देखते हैं कि वहाँ यसु का एक वफादार शागिर्द यूहन्ना वहीं पे खड़ा है, जो रिश्ते में खुदावंद यीशु मसीह का कज़न ब्रदर है। उम्र में वो सब शागिर्दों से वो छोटा है और वो सबसे ज़्यादा खुदावंद से अटैच है, वो खुदावंद यीशु मसीह से सबसे ज़्यादा प्यार करता है। और हमने जो हवाला पढ़ा है वहाँ भी ये हम पढ़ते हैं कि और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था, वो शागिर्द भी खुदावंद से मोहब्बत रखता था और खुदावंद भी उससे मोहब्बत रखते थे। और हम आखिरी फसा में देखते हैं कि जब फसा खाई जा रही थी तो यही शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के सीने की तरफ झुका हुआ खाना खा रहा था। और ये वफादार शागिर्द है जो वहीं पे खड़ा है, और वहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह का कोई भाई नहीं है। जो हाफ ब्रदर थे वो वहाँ पे नहीं थे, वो तो यीशु के वैसे ही मुखालिफ थे, उन्होंने तो यीशु पर वो ईमान ही नहीं लाए थे। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं तौरेत और नबियों की किताबों को मनसूख करने नहीं आया। खुदावंद यीशु मसीह ने खुद फरमाया कि मैं इनको पूरा करने आया हूँ।
لہٰذا ہم دیکھتے ہیں شریعت کی کتاب خروج میں اس کے 20ویں باب میں جو 10 احکام ہیں، 5واں حکم یہاں جو خداوند یسوع مسیح نے 33.5 برس کی عمر میں وہ سارا پیریڈ جو اس کی زندگی کا اپنی ماں کے ساتھ تھا، اس نے بڑی فرما برداری کے ساتھ اس کے ساتھ گزارا، وہ اس کے ساتھ ہیلپ کرتا تھا، وہ باپ کے ساتھ بڑھائی کا کام کرتا تھا، وہ ماں باپ کا فرما بردار اور تابع دار تھا۔ اور یہاں صلیب پر بھی جو شریعت کو پورا کرنے آیا تھا، صلیب پر بھی جب وہ انتہائی دکھ کے اور انتہائی جان کنی کے عالم میں ہے، اس کو وہ اپنا وہ شریعت کا وہ حکم اس کو یاد ہے کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جسے خداوند تیرا خدا دیتا ہے دراز ہو۔ اور اب جب کہ اس کے جسم کا پانی ختم ہو رہا ہے، خون اس کا نچڑ چکا ہے، وہ اپنی ماں کی اس ذمہ داری کو، کیونکہ وہ ماں کا لاڈلا بھی وہی تھا، وہ ماں کی کیئر کرتا تھا، اور اس ٹائم اس نے جانا، اس کو پتا تھا کہ میں نے اب جانا ہے تو میری ماں میرے بعد کیسا فیل کرے گی۔ اور وہ دوسری طرف اپنے شاگرد کو بھی دیکھ رہے جو اینڈ تک وہاں اس کے ساتھ ہے۔ تب اس نے اسے کہا، اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے، اور پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری ماں یہ ہے۔ اور اسی وقت سے وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا۔ جب استاد نے شاگرد کو حکم دیا اور بیٹے نے ماں کو ایک ذمہ دار ہاتھوں میں دے دیا تو دونوں ہی اسی وقت چلے گئے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ اس کو بھی میری طرح ہی پیار کرے گی، اور شاگرد کے بارے میں بھی وہ سمجھتا تھا کہ یہ میری ذمہ داری کو اب یہ اپنی ذمہ داری بنا لے گا اور اسے سمجھے گا، اور بخوبی اس نے نبھایا بھی۔ مریم اس کے بعد 12 سال زندہ رہی، اور اس نے 12 سال مریم کے ساتھ گزارے، اور جب مریم اس جہان سے کوچ کر گئی اس کے بعد پھر وہ باقاعدہ خدمت کے لیے باہر نکلا۔ آج ہم اس کلمہ سے یہ پیغام سیکھتے ہیں، یہاں ہمیں بہت سے لوگوں کے لیے رشتے کے لحاظ سے ہمیں بہت سے لوگوں کے لیے نمونہ ملتا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اولاد کے لیے خداوند نے اپنے ماں باپ کی کیئر کی، آخری لمحوں میں بھی وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھ رہا ہے، اور اس نے اس ذمہ داری کو آگے ہینڈ اوور کیا، اور جس پہ اسے سب سے زیادہ اعتماد تھا اس کے سپرد اپنی ماں کو کیا۔ آج نوجوانوں، آپ کو ہمیں ضرورت ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کریں، اور جب وہ بوڑھے ہو جائیں تو ان سے تنگ نہ پڑے۔ یہی وہ ماں باپ ہیں، جب ہم بچے تھے، جب آپ بچے تھے اور کمزور تھے، تب یہ جوان تھے اور طاقتور تھے، اور ہر طریقے سے انہوں نے آپ کو سنبھالا، آپ کی ضرورتوں کو پورا کیا۔ اس لیے آج جب ماں باپ بزرگی کی حالت میں چلے جاتے ہیں تو ان سے تنگ نہ آئے، ان کی ضرورتوں کو پورا کریں، اور سب سے بڑھ کر ان کی کیئر کریں، انہیں محبت دیں۔ اب انہیں آپ کے وقت کا، آپ کی کیئر کا، آپ کی توجہ کی ضرورت ہے۔ پھر آگے دیکھتے ہیں شاگردوں کے لیے بھی نمونہ اس نے جو ہے وہ اس وقت دیا کہ اس کا جو شاگرد یوحنا ہے وہ اینڈ تک اس کے ساتھ رہا، اور اس نے اپنے استاد کے ساتھ مکمل وفاداری اور تابعداری کی، وفادار رہا، اس کی صلیب کے پاس کھڑا رہا، جہاں جہاں واقعات ہوتے رہے، جہاں جہاں یسوع کو لے جایا گیا وہ وہاں ساتھ تھا۔ پترس چھوڑ گیا تھا جس نے نعرہ لگایا تھا، اور یوحنا خالی دعوے کرنے والا نہیں تھا، وہ جوشیلا شاگرد نہیں تھا، بلکہ اس کے اندر بڑا ٹھہراؤ تھا، اور وہ ہمیشہ یسوع کے ساتھ رہتا تھا، اور اس کو بڑے گہرے میں اس کو وہ فیل کرتا تھا۔ اور اگر آپ خط میں جائیں یوحنا کے تو اس نے کہا کہ ہم نے اس کو غور سے دیکھا، اس کو سنا، اس کو چھوا، بلکہ ہم نے اس کو چکھا ہے۔ اس نے خداوند یسوع مسیح کی قربت کو اتنے گہرائی میں، اتنے قریب سے اس کے ہونے کو انجوائے کیا، اور اس نے بعد میں اس چیز کی گواہی دی، اور وفاداری سے کھڑا رہا، اور تابعداری سے اس کی ماں کو لے کے اپنے اسی وقت گھر لے گیا۔ اس نے یہ نہیں سوچا کہ نہیں میں نے اینڈ تک اور جب تک یہ ہے صلیب پر اس کے اندر جانا میں نے رہنا ہے، نہیں، اس نے اس کی خواہش نہیں کی، بلکہ اس نے اس کے حکم کو مانا۔ آج ہم جو
बाइबल के स्टूडेंट्स हैं, आज जो हम खुदावंद के शागिर्द हैं, हमें खुदावंद के ताबेदारी करनी बहुत ज़रूरी है। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि कोई शागिर्द अपने उस्ताद से बड़ा नहीं होता, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि वो उसकी मानित बने। तो जैसे उस्ताद अपने बाप का वफादार ताबेदार फर्माबरदार था, हम शागिर्दों को भी अपने उस्ताद के वफादार ताबेदार और फर्माबरदार रहना है। फिर खिदमत गुजारों के लिए नमूना है। हमें खिदमत के साथ साथ अपनी इंसानी जिम्मेदारियों को मुकम्मल करना है। मैं एक पास्टर का वाक़या मैं पढ़ रही थी, वो पाकिस्तान का ही जो है वो शहरी, और काफ़ी अर्सा पहले की बात है कि उसने अपनी खिदमत शुरू की, फिर माँ बाप ने उसकी शादी की और उसके खुदावंद ने उसे 4 बच्चे दिए और फिर वो इंग्लिस्तान चला गया, वो इंग्लैंड चला गया वहाँ बशारत के लिए। और फिर वहाँ जाके वो इतना उसमें खो गया कि उसने वापस अपनी बीवी बच्चों अपने माँ बाप की उसने खबर ही ना ली। अगर उसने सही तौर से तीसरे कलमे को सीखा होता, जाना होता, इसकी गहराई में उतरा होता, तो बशारत का काम भी करता, साथ में अपनी बीवी, अपने बच्चों, अपने माँ बाप को भी लेके चलता। जहाँ रूहानी जिम्मेदारियों को पूरा कर रहा था, वहाँ इंसानी जिम्मेदारियों को भी पूरा करता। और ये कलमा हमें यही सिखा रहा है। जहाँ हमें खुदा की मर्ज़ी को पूरा करना है रूहानी कामों के बारे में, तो खुदा की मर्ज़ी को इंसानी जिम्मेदारियों के मामले में भी हमें पूरा करना है। हम भी अपने तमाम हालात में अपने वालिदैन और अपने बीवी बच्चों की जिम्मेदारियों को याद रखें और खुदावंद के साथ, अपने प्यारों के साथ खुदावंद को सामने रखते हुए अपनी अमली मोहब्बत का मुजाहिरा करें। खुदावंद हम सबको आज के कलाम के वसीला से बहुत बरकत दे। आमीन।